बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि क्रोलस ओस्मान सीज़न 4 की एपिसोड 117 एपिसोड का जो है वो ट्रेलर जारी कर दिया गया। लास्ट एपिसोड की अगर बात करें तो बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही शानदार एपिसोड थी अपने वाक़यात के लिहाज से। सबसे पहले तो हमने देखा कि औरहान जो कि ओस्मान बे के बेटे हैं उनको जहर दे दिया गया, लेकिन फिर हमने ये भी देखा कि औरहान को बचाने वाला मंगोल कमांडर नेमान खुद था। नेमान ने जो है औरहान को तरियाक तैयार करके दिया और वो तरियाक लेने के बाद अब औरहान जो है वो रूबा सेहत हैं, उनकी तबीयत ठीक होती जा रही है। आखिर क्या वजह है? यहाँ पे ये चीज़ हमें समझना होगी कि इसके पीछे क्या वजह, आखिर क्यों दुश्मन ने दुश्मन के बेटे को बचाया। तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि नेमान शायद नहीं बल्कि यकीनन ओस्मान बे का एतमाद हासिल करना चाहता है और उस वक्त वो ओस्मान बे पे हमला करेगा जब वो ओस्मान बे को तन्हा या कमज़ोर पाएगा। और ये बात पिछली एपिसोड में आप लोग देख चुके हैं जब ओस्मान बे खुद अपनी खातून मलहून खातून को बताते हैं कि नेमान मुझ पे ज़रूर हमला करेगा। और किस वक्त हमला करेगा? जब वो मुझे कमज़ोर या अकेला पाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो नेमान ने औल्फ को तुर्गुत का मुकाबला करने के लिए मंगोल फौज दी और साथ ही कहा कि अगर औल्फ जो है वो मंगोल फौज को साथ लेके जाने के बाद तुर्गुत को शिकस्त नहीं देता तो मंगोलों के कानून के मुताबिक उसको मौत की सज़ा दी जाएगी। लेकिन जैसा कि ओस्मान बे के जासूसों ने पहले ही तुर्गुत बे को बता दिया था और तुर्गुत की फौज ने जो है मंगोलों को बदतरीन शिकस्त दी और मंगोल अपनी जान बचा के भागे। अब औल्फ का क्या मुकद्दर होगा, उसका फ्यूचर क्या है? तो यहाँ पे मुझे सिर्फ एक ही जो है वो रास्ता नज़र आता है कि माइट बी पॉसिबल कि जो औल्फ है वो एल्गिन खातून को पकड़ लेगा। एल्गिन खातून, और वो एल्गिन खातून को जब पकड़ेगा तो उसको क्रॉस करवाएगा, एक्सचेंज करवाएगा। किसके साथ? फ्रैक के साथ। फ्रैक के साथ तबादला होगा। तो ये तो रही पिछली एपिसोड की बात। अब बात करते हैं आने वाले शानदार ट्रेलर की। तो नेक्स्ट ट्रेलर में क्या दिखाया गया नेमान ओस्मान को कहता है कि मैं जानता हूं तुम्हारे पास सोना है, अगर तुम मुझे वो सोना लाकर नहीं दोगे तो मैं पहले सरदारों के बेटों को कत्ल करूंगा और उसके बाद एक एक करके तमाम सरदारों को मार दूंगा। जब ओस्मान के खेमे से वो चला जाता है, जब नेमान चला जाता है तो तमाम सरदारान जो है वो ओस्मान बे के पास आते हैं और कहते हैं कि अब हमें क्या करना चाहिए। तो ओस्मान का एक ही जवाब होता है। ओस्मान एर्तुगरुल का बेटा है तो उसका एक ही जवाब होता है और वो क्या जवाब है कि जिहाद होगा। हम नेमान के खिलाफ जंग करेंगे और ऐसे जाल बिछाएंगे कि उसकी फौज की तादाद कम कर सकें। और यहीं पे हमें ट्रेलर में नज़र आता है कि जो ओस्मान बे है तो बड़े शानदार अंदाज में फौजियों का, अपने सिपाहियों का जो है वो हौसला बढ़ाते हैं, उनका खून गरमाते हैं। लेकिन बीच में कोई ना कोई तो आता है ना टांग अड़ाने के लिए। तो यहाँ पे हमें नज़र आता है कि जब जंग की बात हो रही है तो वहीं पे क्रासी बे जो सरदार हैं वो आते हैं, वो कहते हैं कि किस तरह आप जंग लड़ेंगे मंगोलों के खिलाफ। तो ओस्मान कहते हैं यही मैदान होगा, यही जंग होगी और यहीं पर मंगोलों को शिकस्त दी जाएगी। और वो कहते हैं कि आज का दिन शहादत का दिन है। लेंगे ओस्मान अपने चंद एक सिपाहियों को लेकर मंगोलों पर बड़ा ही जोरदार धमाकेदार हमला करते हैं और मंगोल सिपाही, बहुत से सिपाही अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। साथ ही साथ बाजियान की जो सरदार हैं बाला खातून, वो बाजियान के फौजियों के साथ जो है सिपाहियों के साथ हमला करती हैं और इस तरह मंगोलों को शिकस्त फाश का सामना करना पड़ता है। इस शिकस्त के बाद देखा जा सकता है कि नेमान इंतहाई गुस्से में है और वो हर वो काम करना चाहता है, हर उस हद को क्रॉस करना चाहता है जिसको क्रॉस करने के बाद वो ओस्मान बे को शिकस्त दे दे। आपने बताने के आया है ओस्मान बे को कहीं शिकस्त होगी या ओस्मान बे कहीं गिरफ्तार होंगे या नहीं, ये आपने कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना है। एनीवेज ट्रेलर का एक और हिस्सा हमें नज़र आता है।
جہاں پہ ہمیں ملعون خاتون نظر آتی ہیں جو کہ انٹیروگیٹ کر رہی ہیں، تفتیش کر رہی ہیں، پتہ کر رہی ہیں کہ آخر کس خبیث نے جو ہے ان کے بیٹے اورحان کو زہر دیا۔ وہ اس وقت بات کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہیں اپنی خدمتگار اسما کے ساتھ، اور اسی ٹریلر میں ہمیں نظر آتا ہے کہ اسما بتا دیتی ہے کہ جی خون کرنے کے لیے جو زہر تھا وہ زہر میں نے دیا۔ اب یہاں پہ ملعون خاتون جانتی ہے کہ اسما ایز سچ کچھ نہیں ہے، اسما صرف ایک مہر ہے، تو وہ پوچھتی ہے کہ آخر تمہیں زہر دینے کو کہا کس نے؟ تو یہاں پہ وہ اوچی کا نام لیتی ہے۔ جی ایک اور آپ کو جو ہے سمت نظر آ رہی ہے، چال کے اندر چال ہے، سازش کے اندر سازش ہے۔ آخر اوچی جو کہ سلطانہ کا خدمت گزار ہے، اس کا نام لینے کو کس نے کہا؟ کون ہے جو مجبور کر ہے؟ بینگے خاتون ہے جنہوں نے اسما کو ایسا کرنے کے لیے کہا، یا الپچک نے اسما کو سچ بولنے کے لیے کہا؟ یہ ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں معلوم ہوگا، اور آئی بلیو آپ مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیں گے کہ آخر کس نے اسما کو جو ہے وہ مجبور کیا۔ ٹریلر کا اگر آپ نے آخری حصہ دیکھا ہو، اور اگر نہیں دیکھا دیکھنے جا رہے ہیں تو میں آپ کو پہلے ہی بتا دوں کہ سلطانہ کسی سے بات کرتے ہوئے کہتی ہے کہ میں تم سے زیادہ عثمان سے نفرت کرتی ہوں۔ ناؤ دا کوشچن از کہ سلطانہ یہاں پہ کس سے یہ بات کر رہی ہے؟ جی موسٹ پروبیبلی اگر وہ سرداروں میں سے کسی سے بات کر رہی ہے تو صرف ایک ہی سردار نظر آتا ہے، اور وہ سردار کون سا ہو سکتا ہے؟ وہ ہو سکتا ہے سردار یعقوب۔ اگر آپ ایکچولی ترکوں کی تاریخ دیکھیں، سلطنت عثمانیہ کی تاریخ دیکھیں، عثمان کے دور میں، عثمان بے کے دور میں، تو یعقوب جو تھے وہ سب سے بڑے سردار تھے۔ ان کے پاس علاقہ بھی بہت بڑا تھا، زمینیں بہت زیادہ تھیں، ان کی فوج بہت زیادہ تھی، اور سردار یعقوب کا ماننا تھا کہ سلجوقوں کی حکومت اگر ختم ہوتی ہے تو اس کے بعد سرداری کا جو حق ہے وہ صرف سردار یعقوب کے پاس ہے۔ اگر یہ سردار یعقوب نہیں ہے تو پھر سلطانہ کس سے بات کر رہی ہے؟ ہو سکتا ہے سلطانہ یہاں پہ اولف کے ساتھ بات کر رہی ہو سکتا ہے یہاں پہ اولف آیا ہو ہیلپ لینے کے لیے، مدد لینے کے لیے، کیونکہ ابھی وہ ترگت بے سے شکست کھا چکا ہے۔ جی اور وہ دونوں مل کر جو ہے، لازمی بات ہے سلطانہ جو ہے سلجوق سلطان سے لشکر منگوائے گی اور اسے ترکوں کے خلاف یعنی کہ عثمان بے کے خلاف استعمال کر کے عثمان بے کو قتل کروائے گی۔ یا موسٹ پروبیبلی جو تیسری آپشن ہے، وہ تیسری آپشن خود نیمان ہو سکتا ہے۔ جی میں آپ کو یہاں پہ منگولوں کی سائیکی بتاتا چلوں۔ منگولوں نے یہ جو دنیا میں تباہی مچائی ہے اس کے پیچھے ایک سائیکی تھی۔ منگولوں کا ایک اصول تھا، اور وہ اصول کیا تھا؟ دشمن کے ساتھ دوستی کر دو۔ جی جب آپ دشمن کے ساتھ دوستی کریں گے پھر ان دونوں کو آپس میں لڑوائیں گے، جب ان دونوں کو لڑوا چکے ہوں گے، ان دونوں کو کمزور کریں گے، تو پھر آپ ان دونوں پہ اکٹھا حملہ کر کے انہیں ختم کر دیں۔ تو ہو سکتا ہے نیمان سلطانہ کو عثمان بے کے خلاف استعمال کرنا چاہ رہا ہو یا استعمال کرنے جا رہا ہو۔ تو یہ کچھ موسٹ پروبیبل ہیپننگز ہیں جو کہ آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ میں اور آنے والی ایپیسوڈ میں نظر آئیں گی۔ اینی ویز آپ کو اگر اس میں کوئی اور ہیپننگ اور کوئی انسیڈنٹ محسوس ہوتا ہے کہ جو نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہونے جا رہا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور ابھی تک اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آج ہی میرا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی معلومات وقت سے پہلے آپ کے ساتھ شیئر کی جا سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی ٹاکنگ چیپٹرز کے ساتھ۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔